अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं आज का रनडाउन या आज का वीडियो शुरू करूँ, मैं आपको एक बड़ा मज़ेदार शेर सुनाना चाहती हूँ। तो अर्ज़ किया है, बहुत नाज था अपनी पिंकी पीरनी के तावीज़ों पर फराज, बहुत नाज था अपनी पिंकी पीरनी के तावीज़ों पे फराज, हमने भी दम करने के लिए हाफिज बुला लिया। तो जनाब अली, वो पंजाबी में वो क्या कहते थे, गल वध गई है मुख्तियारा। गल ऐस हद तक वध गई है कि इस वक्त जमान पार्क के अंदर सवाए कव्वों की आवाज के आपको कुछ भी सुनाई नहीं देगा। जो फाख्ताएं थी वो भी वहां से जा चुकी हैं, वो जो रंगीनियां थी वो भी वहां से जा चुकी हैं, वो जो रोजाना रात को स्टॉल्स सजते थे वो भी वहां पर अब नहीं लगते हैं, और सब लोग वहां से भाग गए हैं। जिसकी गाड़ी के ऊपर पीटीआई का झंडा लगा था उसने उतार दिया है, जिसके घर के बाहर बैनर लगा था उसने उसको उतार दिया है, जिसकी बाइक के पीछे हम कोई गुलाम है लगा हुआ था उसने वो उतार दिया है। वो सारे वीडियोस तो मैं आपको दिखाऊंगी, लेकिन एक वीडियो मैंने देखा जिसको देखकर मुझे बड़ा दुख हुआ, और वो ये था कि खान साहब ने बलोचिस्तान से, बाजोड़ से, खैबर पख्तूनख्वा से बड़ों को तो बुलाया, बच्चों को भी बुलाया, उनको किराया देकर बुला तो लिया, लेकिन वो बेचारे जब जमान पार्क में आकर कुछ दिन उन्होंने हलवा पूरियां खाई और उसके बाद खान साहब ने उनको बेयारो मददगार छोड़ दिया। 3 दिन तक खान साहब के घर के अहाते में वो भूखे प्यासे बैठे रहे। किसी ने ना उनको किराया दिया, ना किसी ने उनको जाने के लिए पूछा, और पुलिस जब वहां पर पहुंची और उन्होंने तो सारा इलाका खाली करवाया तो उन्होंने उन बच्चों से पूछा, हैव अ लुक। यार खाना पीना भी नहीं मेरा बस, वापस जाना है लेकिन किराया मिलेगा तो जाना है, कैसे जाएंगे, दूर से आए हो यार, हम खुद आए हुए, हम ना खान साहब का उसमें, हम क्या पता है हम जाके हमको ऐसे होगा। जी, तो आप लोगों ने देखा, और इसके बाद मैं जनाब इतना ही कहना चाहती हूँ कि इस वक्त ना सबका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है। आप कभी ARY की न्यूज़ सुने? मैं कल परसों देख रही थी, मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि ARY है, मतलब ARY भी बदल चुका है। वो ARY जो ये समझ के बैठा हुआ था ना कि खान साहब ने 2035 तक रहना है, खान साहब के कसीदे पढ़ो और दूसरों को सबको गंदा कहो, आज वो ARY खान साहब के बारे में क्या क्या कलमात बोल रहा है वो तो आप सुनेंगे। और मौलवी इस सिलसिले में कहाँ पीछे रह सकते हैं। एक बड़े मज़ाहिया से मौलवी साहब हैं, वो कहते हैं कि वो अक्सर आपने मोहल्लों में देखा होगा ना, छान बुरे ते सुखियां रोटियां ते ए ले लो ओ ले लो। तो वो मौलवी साहब कहते हैं कि सुखियां रोटियां ते छान बुरे दे उत्ते जड़ा ना जमानता ले लो। बड़ी मजेदार बात किया उन्होंने, जरा सुने। 3 टब्बे तो सावी जमानता ले लो ना जी, सुखियां रोटियां तो सावी जमानता ले लो है, जोगर बूटा तो सावी जमानता ले लो है ना जी, सुखियां रोटियां तो सावी जमानता ले लो है ना जी, पेप्सी वालियां खाली बोतलां तो जमानता ले लो। तो जनाब जब से ये साजिश बेनकाब हुई है कि जो बुलवई बुलाए गए थे और जिन बुलवइयों ने आकर तोड़ फोड़ की और हमारे मुल्क की 3500 के करीब जो अमलाक है उनको जलाया, तो वो एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत था। 1 साल से उनको ट्रेनिंग दी गई थी, उनको बताया गया था कि आपने यहाँ पर तोड़ फोड़ करनी है। तो आप उस सिलसिले में जो खान साहब हैं उनका एक नया बयान सामने आया है, और खान साहब ये फरमा रहे हैं कि जो तनकीद वो फौज के ऊपर करते हैं वो बिल्कुल जायज़ है और बिल्कुल सच्ची है, क्योंकि वो एक पेट्रियाटिक, अपने आप को पेट्रियाटिक बता रहे हैं। लेकिन खान साहब कहते हैं कि जो तनकीद माजी में नवाज शरीफ करते रहे हैं वो गद्दारी थी। यही असल में मसला है कि खान साहब कहते हैं कि जो काम मैं करता हूं वो सही है, जो काम दूसरे करते हैं वो गलत है। आपको पता होगा वो खान साहब का पिछले वीडियोस में मैंने आपको उनका वीडियो बयान दिखाया था, जिसमें वो ये कहते थे कि आर्मी के ऊपर अगर कोई तनकीद करता है तो वो गद्दार नहीं बल्कि गद्दार से भी बड़ा गद्दार होता है। और ये इंटरव्यू दिया भी उन्होंने इमरान रियाज खान को था। और अब खान साहब क्या कहते हैं वो आपके सामने है। खान साहब माजी में दूसरी हुकूमतों के ऊपर इल्ज़ामात लगाते रहे हैं कि वो बूट पॉलिश करते हैं फौजियों के, और वो ये कहते रहे हैं कि पाकिस्तानी फौज से मुझे बचा लो, हाय मुझे बचा लो। आज खान साहब की अपनी वो हालत है, हैव अ लुक। 1950 के अंदर इत्तेफाक बाउंड्री मियां साहब के वालिद साहब ने बनाई। मैं समझता हूं कि मियां साहब के वालिद साहब वाकई मेहनतकश आदमी थे, एक जेन्युइन इंडस्ट्रियलिस्ट थे। उन्होंने बड़ी मेहनत करके इत्तेफाक बाउंड्री बनाई 1950 में। उनकी इत्तेफाक बाउंड्री नेशनलाइज कर देते जुल्फिकार अली भुट्टो। जब पैसे खत्म हो गए तो मैंने जिंदगी में एक दफा काम की है। 3 हफ्ते की नौकरी ली, क्रिसमस हॉलीडेज पे। एक लिटिल वुड स्टोर था,
اس کے اندر برتن اٹھانے اور چیز کاٹنا اور وغیرہ. وہ اور بات ہے کہ 10 دن کے بعد انہوں نے مجھے نکال دیا تھا, میری لڑائی ہوگی کسی سے. 7 سال جنرل مشرف کے دور میں 1 میگا واٹ بجلی نہیں بنی, اور جو سڑکیں کمپلیٹ ہو رہی ہیں وہ ساری نواز شریف اور بے نظیر کے زمانے کے پروجیکٹس تھے. نواز شریف IMF کی باتیں نہیں مان رہے تھے. اچھا, پہلے نا مائیں اپنے بچوں کی تربیت اس طرح سے کرتی تھیں کہ یہ ہماری شہداء کی زمین ہے, ملک ہے, یہاں پر اپنے لہو دو گے تو آپ اس ملک کے اندر جو ہے وہ اس ملک کی حفاظت کرو گے. اب مائیں اس طرح کی ہو گئی ہیں کہ بیٹا آپ نے عمران خان کا ساتھ دینا ہے, تو بیٹا پوچھتا ہے کہ ماں میں نے خان کا ساتھ کیوں دینا ہے, مجھے خان چنگا نہیں لگتا, پسند نہیں لگتا, یا مجھے خان میں وہ باتیں نظر نہیں آتی جو کوالٹیز امی آپ کو نظر آتی ہیں. تو امی کہتی ہیں کہ بیٹا دیکھو میری بات سنو, وہ میری جوانی کا کرش ہے, میں جوانی میں اس کو نہیں پا سکی, لیکن اب میں اپنے بچوں سے جو ہے نا یہ سب کروا کے خان کو حاصل کروں گی. تو جب اس طرح کی باتیں ہوتی تھی نا کہ یہ جتنے بھی یوتھی ہیں نا, ان کی ماؤں کو اصل میں جوانی میں خان صاحب سے پیار تھا, خان صاحب ان کا کرش تھے, تو مجھے یہ بات بڑی فضول لگتی تھی. میں ان باتوں پہ یقین نہیں کرتی تھی. میں کہتی تھی کوئی بھی کسی کا فین ہو سکتا ہے, آخر خان صاحب ایک سٹار ہیں. لیکن ایک آنٹی میرے سامنے آئیں اور ان کا ایک ویڈیو میں نے دیکھا, اور یقین کریں کہ آنٹی کا ویڈیو سننے کے بعد تو میرے کانوں میں سے بھی دھوئیں نکل گئے. ذرا سنیے. جب یہ جوان تھی اور وہ بھی جوان تھے, کرکٹر تھے, تو یہ ان کی دیوانی تھی اور یہ جایا کرتی تھی ان کے میچ دیکھنے, اور یہ اب ان کی دیوانی مستانی دونوں ہو گئی ہیں. عمران خان بھی جوان ہے, یہ بھی جوان ہے. ہمارے عزم جوان ہیں بیٹا. ہماری دعائیں ہیں کہ عمران خان دوبارہ واپس آئے انشاءاللہ. اس کو اللہ ابھی بھی عمران خان کو چاہتی ہے. یہ ابھی بھی عمران خان کو چاہتی ہے. کون نہیں چاہتا؟ یہ سائلنٹ ہے, یہ شریف ہے, چھپ چھپ کے چاہتی ہے. ہم اوپنلی کہتے ہیں وی لو یو عمران خان. Every night I see his picture. جی, تو آپ لوگوں نے دیکھا. اگے ہوں میں کی بولا, کوئی بھی کسی کا فین ہو سکتا ہے. شیخ رشید کا بھی سافٹ ویئر جو ہے نا وہ کافی اپڈیٹ ہوا ہے. شیخ رشید نے اتنا بڑا جھوٹ بولا, انہوں نے آ کے کہا کہ جی میں نے تو کبھی سیاست کے اندر مداخلت کی نہیں ہے, کبھی میں نے یہ کہا ہی نہیں کہ توڑ پھوڑ کرو. لیکن ماضی میں شیخ صاحب کیا فرماتے رہے ہیں کہ توڑ دو, جلا دو, مار دو, کھپ جاؤ, کھپا دو. ذرا سنیے. ہم کسی توڑ پھوڑ میں نہ شریک ہیں. ہم سیاست امن سے کرتے ہیں, اصول سے کرتے ہیں, دیانتداری سے کرتے ہیں. یہ بدنصیبی ہے کہ حالات کو جان بوجھ کر خراب کیا جا رہا ہے. ان کی خواہش ہے کہ ہم وہ کام کریں, وہ بات کریں جس سے کہ قومی نقصان ہو. ہم مر جائیں گے, کبھی قومی نقصان نہیں کریں گے. اس اسمبلی کو آگ لگا دوں گا, اس ملک کو آگ لگا دوں گا. جی, تو جناب آپ لوگوں نے دیکھا. اس کے اوپر نا آخر میں مجھے خان صاحب کی بالٹی اور پلستر اور ان کی جو ترپال ہے اس کے اوپر جو کافی یوتھیوں کو غصہ آیا ہوا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کو صرف اپنی پنکی سے پیار ہے, دوسروں کی پنکیاں خان صاحب نے مروا دی ہیں. اس پہ میں ایک شعر عرض کرنا چاہتی ہوں اور اس کے بعد میں آپ سے اجازت لوں گی. شعر عرض ہے, تواڈا وی کوئی نہیں حال, تواڈا وی کوئی نہیں حال, پہلے پلستر پھر بالٹی تے ہن تلوار. تے ایدے نال دو مینوں اجازت. اگلے ویڈیو وچ کچھ مزیدار مسالہ تے کچھ مزیدار خبراں لے کے تواڈی خدمت حاضر ہو جاؤں گی. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا, چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اللہ نگہبان.